अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अपना अमल खुद बने में आप सबको खुशामदीद। लाहौरी चिल्लों के बारे में मैंने एक सीरीज बनाई थी, शुरू कर दिया था, अधूरा छोड़ लिया। उसकी वजह यह था कि मुझे फौरन बुलाया गया, जो इतने इंतजामात थे, हज़ारों की तादाद में लोगों ने आना था, उसका इंतजामात में मेरा भी एक हिस्सा था। सब्सक्राइब करें अपना अमल खुद बने चैनल को और साथ बेल के बटन को भी दबाएं ताकि हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। मैंने भी इंतजामात करने थे। बस जितने लोग आए, जितने लोग इस चिल्ले में शामिल हुए, जितने लोग मेरी तरफ से आए थे कि पला बंदा बुला रहे, चलो मुलाकात भी होगी। ये भी साबित हो जाएगा कि लोग तो कहते कि मिलना ही नहीं होता, मैं पला काम पे हो, पला काम पे हो, तो लोगों के दिमाग से ये भी खत्म हो जाएगा, दूसरे चिल्ले भी कर लेंगे। इन चिल्लों में मैंने तकरीबन जो वादा किया था 15 चिल्ले, इसका मैंने वादा किया था कि करने हैं, लेकिन उसके बरकस तो मुझे अजीब व गरीब चीजें मिल गई जिसके बारे में आज बताना है और उन लोगों को समझाना भी है जो इसमें शामिल थे। इसमें मैं खुद भी हूँ। इसके क्या राज है, क्या रमूज है, क्या इसे कर सकते हैं। सबसे पहले जो हमने चिल्ला किया था गालिबन बातनी आंख का किया था, इसकी तरतीब फिर वो नहीं थी जो मैंने बताई थी। वक्त के साथ साथ इसमें बहुत सारी चीजें सामने आई। बातनी आंख खोलने का अमल हमें मिला था और उसमें सबको पता है कि क्या क्या है। उसकी जो दुआ है, उनकी पढ़ने का तरीका मैं बता देता हूँ। रोजाना की तादाद में तो 100 मरतबा पढ़ना है, ये तो उमूमन लोगों को पता है। और इंशाअल्लाह ताला मेरे जितने भी स्टूडेंट हैं जो इसमें शामिल हो या नहीं, इनके लिए मैंने यही इरादा किया था कि इस बातनी आंख का जो हमने अभी चंद लम्हों में इसके आमिल बने, इसका मैं चिल्ला करवाऊंगा, लेकिन वो चिल्ला होगा 40 दिन पर और उसकी तादाद होगी 4444 में। ये बात याद रख लेना, जिस पे लग जाएंगे तकरीबन 6 घंटे। ये एक चिल्ले की बात कर रहा हूं मैं, जो हमने इन 3 दिनों में पाया, हासिल किया, इसके आमिल बन गए। यहाँ पे हम बने 3 दिनों में, 3 दिन में इसके आमिल बन गए और टाइम इसका लगा तकरीबन 20 मिनट। टाइम जो इस पे हमारा लगा था वो 20 मिनट लगे थे। लेकिन जो और लोग इसको अमल को करना चाहेंगे, जो बातनी आंख की हकीकी बातनी आंख को पाएंगे। यहाँ पे एक बात मैं और बता दूं, इस चिल्ले के लिए जो बातनी आंख का था, मैं 8 सालों से इंतजार कर रहा था, मुझे हो नहीं रहा था, क्योंकि ये वाकई बातनी आंख का ही चिल्ला था। इसमें कुछ लफ्ज ऐसे हैं जिस तरह या लतीफ हो, या अलीम हो, या खबीर हो। ये वो लफ्ज हैं जो बातनी आंख में बहुत काम देते हैं, या लतीफ हो, या अलीम हो, और या खबीर हो। ये बातनी आंख में हमें बहुत ही ज्यादा काम देते हैं, जिसका हम चंद दिनों में आमिल बने। अब इससे इंसान अगर कोई ये कहे कि क्या आपकी बातनी आंख खुली, तो इसके बारे में पहले भी मैंने दावा नहीं किया और अभी भी नहीं करता। फिर अगर किसी के सवाल आता है कि आपने चिल्ला किया, तो इसकी वजाहत कोई नहीं करता। जिनके पास रूहानी कुव्वत आ जाती है, उनको फिर दना के कहा नहीं जाता कि मेरे पास ये भी है, मैं ये भी है, मेरे पास ये भी है, ये भी है। वो फिर अपने आप को छुपाता है, ऐसे जैसे अपनी औरत अपने नापाक कपड़े को छुपाता है। ये एक बहुत बड़ा हकीकत है, लेकिन इसको मानने के लिए कोई तैयार नहीं है। सबसे जो चिल्ला मेरे जहन में आया होता बातनी आंख का, इसका अब हमारे जो काम है या हमने इसको अपने मदावात में रखना है, वो है 100 मरतबा, और इस पे तकरीबन चंद दिन लगते हैं। और सिर्फ ये बातनी आंख के लिए नहीं है, आने वाले हालात के लिए है। आने वाले हालात इससे पता कर सकते हैं, और ये उन लोग इसको समझ पाएंगे जो इस दुनिया के रहे हैं। यहाँ पे एक और सवाल मेरे जहन में आई, एक बात, बहुत पुरानी बात है, गालिबन सन 2018-17 की बात है। एक दोस्त मुझसे मिला, कहते हैं मुझे अमलियात के बारे में सिखा दे। तो वही बेटे बेटे मैं उनको बता रहा था, टाइम दिया। एक और बंदा आया, यहाँ पे हम थे, मैंने कहा अपने मुर्शिद के बारे में बताया कि मुर्शिद के पास ऐसी पावर है, अगर वो चाहे तो पूरी दुनिया को हिला कर रख सकता है, पूरे पाकिस्तान को, पूरे लाहौर को हिला कर रख सकता है। तो एक बंदे ने एतराज किया, ऐसे कैसे हो सकता है, ये यहाँ पे मौजूद है, बज़ाहिर कुछ नजर भी नहीं आता, और पूरी दुनिया को हिला कर रख दे, पूरे मुल्क को रख दे, पूरे पाकिस्तान को रख दे। तो मैंने उनसे एक छोटा सा सवाल किया और वहां से फौरन में उठ गया, क्योंकि दलाइल देना मेरा शोबा नहीं है, इन चीजों पे मैं वक्त नहीं देता, मेरे पास वक्त की कमी होती है। उनसे मैंने एक बात की कि बम धमाका, एक एटम, एक छोटा सा जरा, एक बैग में 1 किलो वजन के हिसाब से, 1 पाई के हिसाब से, चंद ग्रामों के हिसाब से तो होता है, पूरे बिल्डिंगों के बिल्डिंग, पूरे मुल्क के मुल्क, पूरे इलाकों के इलाके और पूरे शहर के शहर को बर्बाद करके रख देता है, हिला कर रख देता है। तो क्या अल्लाह का वली
عامل کامل، ایسا بندہ جن کا ساری زندگی اللہ کے راستے میں خرچ ہو چکی ہو، وہ ان چیزوں کو نہیں حاصل کر سکتا، یعنی پوری دنیا کو ہلا کر نہیں رکھ سکتا۔ اور ان کا جو مطلب تھا وہ میں یہاں پہ تھوڑا کلیئر کر لوں۔ اس ہلانے سے مطلب جو تھا کہ اگر میں چاہوں انسانوں پہ توجہ ڈال دوں، غیر مسلموں پہ توجہ ڈال دوں، تو ایمان لانے پہ وہ مجبور ہو جائیں گے، مجبور نہیں ہو جائیں گے، ایمان لائیں گے۔ اب اگر کوئی پھر کسی کا سوال ہے کہ وہ ایسا کیوں نہیں کرتے، تو اللہ کا یہ نظام ہے، اللہ نے اپنے نظام کو چلانا ہے۔ جس طرح ایک اللہ والے کے بارے میں بھی یہ بات آتی تھی، شاید خواجہ فرید الدین کے بارے میں یا کسی اور اہل اللہ کے بارے میں، جس کی طرف نظر ڈولاتے تھے ایمان لے کر آتے تھے، وہ ایمان ہو جاتا تھا، ایمان کی لذت ہوتی تھی۔ ہندوؤں نے اس پہ مقدمہ کیا کہ یہ غیر مسلموں کو زبردستی مسلمان کر لیتے ہیں، تو کہنے لگے، اس پہ کیس کیا، عدالت میں چلے گئے اور وہاں پہ کہنے لگے کہ یہ ہمارے غیر مسلموں کو مسلمان کر کے دیتا ہے۔ ایک طرف چھوٹے سے مسلمان، ایک طرف بہت زیادہ تعداد میں ہندو، تو فرمانے لگے، ایک پورے مجمع کی طرف اشارہ کیا، کیا میں نے ان کو کہا کہ آپ ایمان لے کر آئیں؟ ساروں نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پھر دوسری طرف اشارہ کر دیا کہ کیا میں نے اس کو کہا تھا کہ آپ ایمان لے کر آئے؟ وہ بھی ایمان لے کر آئے۔ اور آخر کار وہاں کا جو جج تھا وہ باغ چلا گیا کہ اگر یہ انگلی میری طرف آئی تو میں بھی ایمان لانے پہ مجبور ہو جاؤں گا۔ اور وہاں پہ وہ مسلمان جیت گئے اور غیر مسلم ہار گئے۔ جو کہنے کا مطلب تھا باطنی آنکھ کے لیے، جو یا لطیف یا علیم یا خبیر، یہ پوری دعا ہے، میں نے پوری نہیں لکھی، اس لیے نہیں لکھی، بس وہ جس کے نصیب میں تھا، جو وقت تھا وہ میں نے کہہ دیا تھا اس وقت۔ جتنے ساتھی آیتیں آئیں ان کو معمولات میں رکھ لے تب بھی کام دے گا، معمولات میں نہ رکھے تو پھر اچھی بات نہیں ہے، لیکن معمولات میں رکھنے کے لیے اس کی ترتیب 100 مرتبہ، 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ تو لازمی رکھے۔ مثال کے طور پر ایک بندہ ہے جو بہت زیادہ چلے وغیرہ کرتے ہیں، ان کے معمولات میں بہت کافی ہے، 1 گھنٹہ 2 گھنٹے ان کی معمولات میں ہے۔ بعض لوگ ہوتے سورہ جن، سورہ مزمل، سورہ یاسین، سورہ رحمان، سورہ واقعہ، سورہ فاتحہ، ہر چیز، تو ان کے لیے پھر کیا ترتیب ہے؟ 11 یا 21، عموماً ایسا ہی کر لیتے ہیں۔ لیکن تب یہ ان کے لیے ہے جنہوں نے اس چلی کا عمل کیا ہے، یعنی ان میں شامل تھے۔ ان میں بھی 2 باتیں اب مجھ سے لوگ کہیں گے کہ ایک نے براہ راست لائیو کلاس لی تھی، جس طرح میں نے باہر کے لوگوں سے کہا تھا آپ کو میں لائیو کلاس دوں گا، تو وہ بھی انہی میں ہے۔ لہٰذا ایک بندے نے مجھ سے سوال کیا کہ میں نے پرسوں اس کو دیکھا تھا، تو کیا میرا عمل ہوگا، میں اس کا عامل بن جاؤں گا؟ تو اس کے لیے جواب ہے نہیں، وہ یہ نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ہے میدان عرفات میں آپ باقاعدہ طواف کر لیں، اور ایک ہے آپ ٹی وی میں دیکھ کے طواف کر لیں۔ کیوں؟ میدان عرفات میں جو طواف ہوگی اس کے لیے جگہ، وقت، ساتھ اور رحمتیں برکتیں موجود ہیں۔ لہٰذا جو ٹی وی میں دیکھے گا اور اگلے دن دیکھے گا وہ صرف دیکھ لے گا، ان کو پتہ ہوگا کہ یہ ہے یہ ہے یہ ہے، ان کو اس چیز کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ یہ نصیب والوں کے لیے تھے۔ ان میں باہر سے بھی لوگ آئے تھے اس چلے میں شامل ہونے کے لیے، اور میں نے زیادہ ویڈیو بنانے کی بھی اس لیے کوشش کی، غالباً 15-14 ویڈیو تو میں نے اس پہ بنائی ہی تھی، پھر مجھے جانا فوراً ہوا اور میں نے یہ چیز چھوڑ لی۔ تو یہ تو ہو گئی باطنی آنکھ کا عمل۔